महंगी गैस मजीद महंगी करने की प्लानिंग। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में कीमत कितनी बढ़ेगी, फैसला 2 दिन के लिए टल गया। ओगरा में सुई नॉर्दर्न की दरखास्त की समात में सार्फिन की दुहाई, भारी बिलों को जालिमाना करार दे दिया। कहा गैस की कीमत बढ़ने से दर्जनों दीगर अशियाए जरूरत भी महंगी हो जाती हैं। सनतकारों ने कहा कारखाने पहले ही बंद पड़े हैं। ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी ने फैसला अगली समात पर छोड़ दिया। आइंदा सुनवाई 27 मार्च को शुरू होगी। सुई नॉर्दर्न ने साल के तीसरे इजाफे में गैस 155% मजीद महंगी करने की दरखास्त दे रखी है। ओगरा इज एन एंटायरली इंडिपेंडेंट अथॉरिटी। ऐसा नहीं है कि कोई भी इदारा, चाहे वो मुल्की हो या कोई बैनुल अक़वामी हो, वो हमें इन्फ्लुएंस करे कि जी आप जो डिटर्मिनेशन है उसके अंदर नंबर्स को चेंज करें। तो मैं ये बात इंतहाई जिम्मेदारी के साथ इस फोरम पे कह रहा हूँ कि ओगरा का जो डिसीजन होता है वो मेरिट पर होता है। तमाम स्टेक होल्डर्स के एतराज़ात और पटिशन सुन ली। ओगरा तमाम जुज़ियात का जायजा लेगी। चेयरमैन नोगरा मसरूर अहमद खान ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि रेट्स मिनवन मंजूर होंगे या नहीं, फैसला जायजा लेने के बाद किया जाएगा। सुई नॉर्दर्न की तरफ से मांगी गई कीमतों में कमी भी हो सकती है। 1 जुलाई से मौजूदा समात के फैसले पर अमल दरामद होगा। बहुत कर्जा लेना पड़ा है टू फुलफिल देयर डिमांड्स, और बेस्ड ऑन दोज लोन्स जो हमारी फाइनेंसिंग लाइंस हैं उसके अंदर 25 अरब की अमाउंट आ गई। और जैसे जैसे हम डिले करते जाएंगे चीज़ों को टैरिफ में लेके जाने पे, और उसी तरह और मुश्किल हो जाए। अदायगियों के लिए सुई नॉर्दर्न गैस के हालात खराब, कीमत में इजाफे की दरखास्त 6 माह कबल फाइल की। चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर कामरान अकरम कहते हैं कंपनी का ऑपरेशनल खर्चा 56 अरब रुपए, 2 अरब 30 करोड़ रुपए फाइनेंस कॉस्ट है, 1 अरब 20 करोड़ रुपए स्पेशल प्रोजेक्ट के लिए दरकार। हुकूमती हिदायत पर नए टाउन्स और देहात में गैस पाइपलाइंस बिछाई गईं। वज़ीर-ए-आज़म गैस की कीमत में हालिया इजाफे पर बरहम। ओगरा और गैस कंपनियों की कारकर्दगी का जायजा लेने का फैसला। 1 माह में फोरेंसिक ऑडिट की रिपोर्ट पेश करने की हिदायत। 3 माह में गैस इंफ्रास्ट्रक्चर चोरी और नाकिस कारकर्दगी की रिपोर्ट मांग ली। 2 हफ्तों में पावर और पेट्रोलियम डिवीजन को गर्दिशी कर्जे का हल पेश करने का हुक्म। पाक ईरान गैस पाइपलाइन मंसूबे की मॉनिटरिंग के लिए बैनुल वज़ारती कमीशन बनाने की हिदायत। 1 माह में सरप्लस बिजली की खपत के लिए नए इंडस्ट्रियल जोन तैयार करने का प्लान। हुकूमत 58 खरब रुपए टैक्स वसूली में नाकाम। सिर्फ पेट्रोलियम मसनूआत की स्मगलिंग और टैक्स चोरी की वजह से महसूलात में 996 अरब रुपए का फर्क आ रहा है। रिटेल सेक्टर में 888 अरब, ट्रांसपोर्ट में 562 अरब, IPPs में 498 अरब और बरामदात में 342 अरब रुपए का टैक्स गैप मौजूद। स्मगल शुदा अशिया 355 और रियल स्टेट का टैक्स खसारा 148 अरब रुपए निकला। इंकशाफात में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को आला हुकाम की ब्रीफिंग में सामने आए। कौमी बचत की स्कीमों और सर्टिफिकेट्स पर शरह मुनाफा में तब्दीली। बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट की शरह मुनाफा में 24 बेसिस पॉइंट्स का इजाफा। शरह मुनाफा 15.60% कर दी गई। रेगुलर इनकम सर्टिफिकेट पर शरह मुनाफा में 12 बेसिस पॉइंट्स इजाफा। नई शरह 14.76% मुकर्रर। स्पेशल सेविंग सर्टिफिकेट पर 20 बेसिस पॉइंट्स बढ़ाकर शरह मुनाफा 15.80% कर दी गई। पेंशनर्स और शोहदा अकाउंट्स पर 24 बेसिस पॉइंट्स का इजाफा। शरह मुनाफा 16.60% मुकर्रर। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज और वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की मुलाकात। मुल्की मुआशी सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के उमूर ज़ेर बहस आए। मरियम नवाज ने कहा मिलजुल कर पाकिस्तान को मौशी मुश्किलात से निकालेंगे। वफाकी वज़ीर ख़जाना बोले पहली खातून वज़ीर आला पंजाब मुंतखब होना सियासत में संगे मील है। मरियम नवाज के समाजी और फलाही इक़दामात निहायत अहसन हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का फैसलाबाद का दौरा। डोर फिरने से जांबहक नौजवान के घर जाएंगी। गटर में गैस भरने से दम तोड़ने वाले मजदूरों के अहले खाना से भी ताज़ियत करेंगी। HSN कॉलेज के प्रिंसिपल मुस्ताफी हो गए।
مائیکل اے تھامسن نے اپنے اسٹاف کے نام خط میں لکھا کہ بورڈ کی سطح پر جو ہو رہا ہے وہ آپ سب کو معلوم ہے. انتہائی بری گورننس کے تسلسل کی وجہ سے میرے پاس کوئی اور چوائس نہیں بچی. گورنر ہاؤس کی جانبدارانہ اقدامات کے باعث گورنرز کا نظام تباہ ہو گیا. ذرائع کے مطابق پرنسپل ایچسن کالج کے گورنر پنجاب سے وفاقی وزیر کے بچوں کے جرمانے معافی سے اختلافات شروع ہوئے. ایچسن کالج کے مینجمنٹ کمیٹی کے سینئر ممبر سید بابر علی نے بھی عہدہ چھوڑ دیا. استعفیٰ گورنر پنجاب کو بھجوا دیا. احد خان چیمہ صاحب کا معاملہ ہے، اس میں 3 سال ان کے بچے وہاں پہ نہیں پڑھ رہے تھے. اب قانون اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ آپ یہ جگہ پڑھ نہیں رہے تو پھر نہ پڑھنے کی فیس تو نہیں ادا کی جاتی. اور وہ ایک اپلیکیشن انہوں نے دی، قانون کے مطابق دی، رولز کے مطابق دی کہ میرے بچے اب وہاں پہ نہیں پڑھ رہے، تو جب پڑھ نہیں رہے تو پھر فیس کس بات کی ادا کی جائے. پرنسپل ایچسن کالج کے استعفے کو غلط رنگ دیا جا رہا ہے. وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کہتے ہیں احد چیمہ کے بچے اسلام آباد منتقل ہو چکے، بچے 3 سال سے اسکول گئے نہیں تو فیس کیوں دیں. بچوں کی والدہ نے فیس سے متعلق گورنر پنجاب کو درخواست دی. بلیغ الرحمان نے قانون کے مطابق فیصلہ کیا. پنجاب اسمبلی میں بجٹ پر بحث جاری. اپوزیشن اراکین کی حکومت پر کڑی تنقید، بجٹ کو عوام دشمن قرار دے دیا. رانا آفتاب نے کہا کہ حکومت پی ٹی آئی کے خلاف انتقامی کارروائیاں کر رہی ہے. الیکشن کے بعد بھی گرفتاریوں کا سلسلہ نہیں رکا. حکومتی اراکین کے تحریک انصاف پر لفظی نشانے. ثانیہ عاشق نے کہا کہ شکر ہے پنجاب میں نالائق حکومت سے نجات ملی. اسما بخاری اپوزیشن کی جانب سے نازیبا اشارہ کرنے پر غصے سے لال پیلی ایوان سے واک آؤٹ کر گئی. اسپیکر نے معاملے کی تحقیقات کا حکم دے دیا. خیبر پختونخوا حکومت کی فوجی عدالتوں میں سویلین ٹرائل کالعدم قرار دینے کی اپیلیں واپس لینے کی استدعا. وکیل نے صوبائی کابینہ کی قرارداد سپریم کورٹ میں پیش کر دی. عدالت نے ریمارکس دیے کابینہ قرارداد پر اپیلیں واپس نہیں کر سکتے. مناسب ہوگا باضابطہ درخواست دائر کریں. آگاہ کیا جائے کتنے ملزمان بری ہو سکتے ہیں اور کتنے نہیں. اٹارنی جنرل سے زیر حراست 103 افراد کی تفصیلات طلب. جواد ایس خواجہ کا بینچ پر اعتراض. 9 رکنی لارجر بینچ بنانے کی استدعا. آئندہ سماعت 28 مارچ کو ہوگی. جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 6 رکنی لارجر بینچ نے انٹرا کورٹ اپیلوں کی سماعت کی. پاکستان میں میڈیا اور صحافیوں کے ساتھ کیا ہوا، اس پر تو کتابیں لکھی جا سکتی ہے. چیف جسٹس سپریم کورٹ کے ایف آئی اے کی جانب سے صحافیوں کو نوٹسز سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران ریمارکس. کہا الزام تو لگایا جاتا ہے مگر عدالت پیش ہو کر موقف نہیں دیا جاتا. ایف آئی اے نے عمران شفقت اور عامر میر کے خلاف مقدمہ واپس لینے کی یقین دہانی کرا دی. آئندہ سماعت 27 مارچ کو ہوگی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں سائفر کیس میں سزا کے خلاف اپیلوں کی سماعت جاری. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے بانی پاکستان تحریک انصاف کو عدالت لانے کے لیے پروڈکشن آرڈر جاری کر دیے. 4 اپریل کو عدالت پیش کرنے کا حکم. بانی پاکستان تحریک انصاف کے خلاف 6 اور بشرا بی بی کے خلاف جعلی رسیدوں کے کیس کی سماعت 4 اپریل تک ملتوی. سنی اتحاد کونسل خواتین کی مخصوص نشستوں کی حقدار نہیں. پشاور ہائی کورٹ نے تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا. جسٹس ایس ایم عتیق شاہ نے 30 صفحات پر مشتمل فیصلہ تحریر کیا. فیصلے کے مطابق الیکشن کمیشن کا مخصوص نشستوں کی تقسیم کا فیصلہ آرٹیکل 51 کے مطابق قرار. مقررہ وقت گزرنے کے بعد مخصوص نشست کی لسٹ جمع نہیں کرائی جا سکتی. جنرل الیکشن میں ایک بھی سیٹ نہ جیتنے والی جماعت مخصوص نشستوں کی اہل نہیں. سنی اتحاد کونسل کی درخواست خارج کی جاتی ہے. لاہور ہائی کورٹ نے ایڈوکیٹ جنرل اور ایڈیشنل اٹارنی جنرل سے جواب طلب کر لیا. سینٹ کی 48 سیٹوں پر الیکشن کی تیاریاں مکمل. امیدواروں کے کاغذات نامزدگی منظور یا مسترد ہونے کے خلاف اپیلیں نپٹانے کا آج آخری روز. پشاور کے اپیلیٹ ٹریبونل نے اعظم سواتی کی اپیل پر فیصلہ محفوظ کر لیا. نون لیگ کے رہنما کیپٹن ریٹائرڈ محمد صفدر نے اعظم سواتی کے کاغذات نامزدگی پر اعتراض دائر کر رکھا ہے. الیکشن کمیشن امیدواروں کی حتمی فہرست 27 مارچ کو آویزہ کرے گا.
लाहौर में लीगी एमपीए की गाड़ी को रोकना ट्रेनी सब इंस्पेक्टर को महंगा पड़ गया। टीएसआई यासिर का थाने से पुलिस लाइन्स तबादला। बागबानपुरा पुलिस ने गाड़ी में काले शीशे इस्तेमाल करने पर एमपीए मलिक वहीद को चेकिंग के लिए रोका था। एमपीए पुलिस को खुल्लम खुल्ला धमकियां देता रहा। लाख इलाके इचरा में खातून को हिरासा करने का केस। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत से 3 मुल्जिमान की जमानतें मंजूर। जज अरशद जावेद ने फैसला सुनाया। पुलिस ने मुल्जिम अलीमुद्दीन और खालिद शहनशाह को बेगुनाह करार दे दिया। पाक अफगान तिजारती मुज़ाकरात। पाकिस्तानी वफ्द आज काबुल पहुंचेगा। सेक्रेटरी तिजारत खुर्रम आगा वफ्द की क़यादत कर रहे हैं। दो तरफा तिजारत, ट्रांसपोर्टर्स और ताजरों को दरपेश मसाइल से जुड़े मामलात पर बात होगी। अफगान वजारत तिजारत के तर्जुमान अब्दुस्सलाम जवाद का कहना है कि पाकिस्तान से ट्रांजिट अशिया पर पाबंदी का मामला उठाएंगे। अब खबर आपकी दस्तरस में, हर वक्त बर वक्त। अभी सुनो न्यूज के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए और बाखबर रहिए मुल्की और बैनुल अक़वामी हालात से यकीन के साथ।